साल खिलाफ तवक्को एक इतना ख़तरनाक साल रहा कि इस उम्र में आके ऐसा साल देखना बहुत ही परेशान करता। मेरे कुछ दोस्त गए, रिश्तेदार गए और हम लोग इतने ज़्यादा परेशान रहे अपने घरों में बंद रह के। लेकिन आज का दिन खुशी का दिन यूँ है कि साल टाल लिया है और लगता नहीं था कि ये साल कभी टपेगा। अब अगले साल की खुशियाँ ज़हन में हैं, वैक्सीन आ चुकी है, पाकिस्तान भी पहुँचेगी और इंशाल्लाह हम लोग कोशिश करेंगे कि जो नेगेटिव थॉट्स अपने पास थी उनको पॉजिटिव में बदलें और हिम्मत से आगे अगले साल को वेलकम करें। 2020 पूरी दुनिया में बहुत ही एक अजीब तरीके से गुजरा है और कोविड हमारे पाकिस्तान में 26 फरवरी को पहला केस हुआ और फिर सिंध ने लॉकडाउन किया जिसको तमाम सूबों ने फॉलो किया। तो बस एहतियात, फ़िक्र और सदमे कोविड के हिसाब से और बाकी ज़ाहिर है कि इस वक्त पाकिस्तान में जितनी महंगाई है, जो बेरोज़गारी है, 2020 को हम सोच रहे थे कि इमरान साहब ने कहा था कि ये नौकरियों का साल होगा, लेकिन इसमें बेरोज़गारी बढ़ी है और ये साल में 2 से 3 दफ़ा बिजली की कीमत बढ़ी, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कीमत बढ़ी और नए साल अभी शुरू नहीं हुआ कि हमें ये खबर मिल चुकी है। तो कैसा गुजरा अब आप खुद ही समझ। हाँ, मेरे फैमिली में ज़ाहिर है कि खुशखबरियाँ रहीं, लेकिन बाकी तो पाकिस्तान के अवाम ने और दुनिया ने इस साल को अच्छा नहीं माना। 2020 पाकिस्तानियों के लिए इसलिए एक भारी साल था कि हमारे हॉस्पिटल्स बीमारों से भरे थे और हमारे तालीमी इदारे तलबा से खाली थे। महंगाई और बेरोज़गारी ने हर इंसान को परेशान किया, बल्कि बेबस किया। 2020 का साल मुकम्मल हुआ और अल्लाह ताला करे कि 2021 का साल मुसलमानों के लिए, पाकिस्तानियों के लिए, आलम इस्लाम के लिए और सारी इंसानियत के लिए खुशहाली का साल हो और हमारे मुल्क के लिए तरक्की का साल हो, अमन का साल हो, बीमारियों से और वबाओं से निजात का साल हो। नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अच्छा मुसलमान वो है जिसका आज गुज़श्ता कल से बेहतर हो। तो अल्लाह करे कि गुज़श्ता कल से हमारा आने वाला कल बेहतर हो। 2020 का साल जो है वो पेंडेमिक की वजह से काफ़ी मुश्किलात हुई, काफ़ी हमने डेथ्स देखी, अफसरदगी हमने देखी, लेकिन उसके बावजूद खैबर पख्तूनख्वा जो उभरता खैबर पख्तूनख्वा है उसकी तरक्की का सफ़र जारी रहा। हमने मेगा अचीवमेंट्स की अल्हम्दुलिल्लाह। 2021 को हम सेहत के हवाले से एक अहम ब्रेक थ्रू समझते हैं कि 2021 में हमारी इस वबा से भी जान छूटेगी और तरक्की और अमन के हवाले से इंशाल्लाह 2021 में हम बहुत बड़े ब्रेक थ्रूज़ करेंगे, इंशाल्लाह बहुत बड़ी अचीवमेंट्स हम करेंगे। और खैबर पख्तूनख्वा जो कि अब उभर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, उसके ऊपर हमारा फोकस जो है मुख्तलिफ सेक्टर्स में अल्हम्दुलिल्लाह उसके ऊपर हमने बहुत ज़्यादा काम करा। सियासी तौर पर तो तब्दीलियाँ होती रहती हैं, लेकिन 2021 में नहीं, 2023 में होंगी इंशाल्लाह। और 2023 में भी सिर्फ इलेक्शंस होंगे, तब्दीली कोई नहीं आएगी, तब्दीली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाली आएगी। 2020 की सबसे बड़ी खुशखबरी यही थी कि अल्हम्दुलिल्लाह खुदा के करम से मेरे मुल्क पे कोविड का उतने असरात नहीं हुए जैसे दूसरे मुल्कों में थे या जिसकी प्रेडिक्शन थी। मैं अपने रब के सामने सरनगू हूँ, सजदे में हूँ कि उसने हम पे ये करम किया। मैं समझता हूँ हर रोज़ ईद है और हर रात शब रात है, हम उसी खुशी के साथ जीते हैं, अपने रब का शुक्र अदा करते रहते हैं। तो मैं समझता हूँ इस साल जो है मेरी बेटी का अक़्द हुआ, तो मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि उसने मुझे इस फर्ज को अंजाम देने का ठीक मौका दिया। देखिए जी, 2020 जैसे कि सबको पता है कि ग्लोबल पैंडेमिक का साल था। हमने बहुत मुश्किलात का सामना भी किया, लेकिन बहुत कुछ सीखने को भी मिला। जैसे हम इतनी हेक्टिक लाइफ गुजारते थे कि हम लोग छोटी छोटी खुशियाँ जो थी हमारी, जो छोटा फैमिली के साथ टाइम स्पेंड था, वो हमने लॉकडाउन के बीच में सीखा। फैमिली के साथ मिल के इकट्ठे रहना और छोटी छोटी खुशियाँ जो थी उनमें हमने इन्वेस्ट किया। लेकिन कहने की बात यह है कि अब नया साल है, नई उम्मीदें हैं और बहुत जो है ना हमने जो we're looking forward to 2021
being a kind year as compared to 2020. 2020 بڑا ہی انپریسیڈنٹڈ ایک سال ہم سب لوگوں کے لیے ہے. بہت سے پیارے ہم سے چلے گئے اور بہت سے نئی زندگی گزارنے کی ایک جو روایت ہے وہ بھی کھڑی ہوئی. اب میرے خیال میں نیو نارمل شاید یہی ہوگا جو ہم نے 2020 میں دیکھا. اس میں بہت سی چیزیں سیکھی بھی ہیں کہ آپ نے کس طریقے سے نظام جو آپ کا زندگی کا نظام ہے اس کو چلاتے رہنا ہے اس پینڈیمک کے دوران. لیکن 2021 کے لیے نیک خواہشات بھی ہیں کہ بہت سے جو مسائل 2020 میں آئے ہیں خاص طور پہ پینڈیمک کے حوالے سے اس کو اوور کم کیا جا سکے. بہت سی مشکلات بے روزگاری کے حوالے سے وہ جو بھی لوگوں کو آئی ہیں وہ 2021 میں ہم لوگ اوور کم کر سکیں. جو ہم سے کووڈ کی وجہ سے پیارے جو ہیں وہ چلے گئے ہیں وہ ان کے درجات بلند ہوں اور آگے بہتری کی ہی خواہش ہے اس ملک کے لیے اور اپنے سب قریبی دوستوں کے لیے اور اپنے خاندان کے لیے. سیاسی کارکن ہے اور 2020 سال جو تھا وہ قوم کے لیے ایک بہت ہی بھاری گزرا. مہنگائی کی وجہ سے، کرونا کی وجہ سے اور نااہل حکمرانوں کی موجودگی کی وجہ سے. تو 2020 میرے خیال میں مجھ سمیت پاکستان کے کسی بھی شہری کے لیے اچھا سال ثابت نہیں ہوا. مگر 21 جو ہوگا وہ پی ڈی ایم کی تحریک کی وجہ سے ان نااہل حکمرانوں کے چھٹکارے کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ قوم کے لیے کوئی خوشخبری ہے. جناب 3 مہینے تو ہمارے لاک ڈاؤن میں گزر گئے اور کاروباری حالات بہت زیادہ خراب رہے. معاشی طور پہ لوگ کیا کہتے ہیں پستی کی طرف چلے گئے ہیں اور صورتحال یہ ہے کہ اس کورونا کی وبا کی وجہ سے 35% تاجر جو ہیں وہ دیوالیہ ہو گئے، اپنے گھروں پہ چلے گئے ہیں یا دربدر ہو گئے ہیں. بہت سے لوگ نوکریاں کرنے پہ مجبور ہو گئے ہیں. تو یہ تو بہت برا گزرا ہے اور اس میں بدقسمتی ہم یہ کہیں گے کہ اس میں حکومت نے بھی ہمیں سپورٹ نہیں کیا. جس طرح دوسرے ممالک کی حکومتیں تاجروں کو سپورٹ کر رہی تھی تاکہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے رہیں، اپنا کاروبار کرتے رہیں، اس طرح کی سپورٹ تاجروں کو نہیں ملی اور تاجر جو ہے وہ دیوالیہ ہو گئے اور اس وقت بھی دیوالیہ ہیں یا مقروض ہیں. مارکیٹوں کے اندر جھگڑے ہو رہے ہیں اور وہ نئے مسائل کا شکار ہیں. 2020 میں بظاہر تو کوئی خوشخبری نظر نہیں آ رہی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ 2021 جو ہے ہمارے لیے خوشیاں لائے، خوشحالی لائے اور خوشخبری لائے. لیکن باقی سالوں کی طرح 2020 بھی گزر گیا. 2020 کے لیے جو سب سے بڑی اہم تھی وبا کورونا کووڈ-19 جو چل رہی ہے ابھی تک، بڑی پوری دنیا کو اس نے متاثر کیا اور پاکستان کے اندر جو ہے وہ اس کووڈ کی وجہ سے بڑے نقصانات ہوئے. لیکن ایک بڑی خوشائند بات یہ ہے کہ ہماری معیشت جو ہے جس طریقے سے دوسرے ممالک کی ڈوبی، پاکستان نے اس کو اسٹیبل کرنے کی کوشش کی. کراچی کے لیے بھی خوشخبری ہیں، جو پیکیجز اناؤنس ہوئے فیڈرل کی طرف سے، اب امید کرتے ہیں کہ 2021 میں جا کے وہ اس پہ امپلیمنٹ ہوگا. مہنگائی بھی ضرور آئی تو سچ ہے، وہ سچ ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس مہنگائی کا اثر جو ہے اب غریبوں کو جو فائدہ پہنچے گا وہ 2021 میں انشاءاللہ پہنچے گا. میرے لیے تو سبھی خوشخبری ہیں. یہ مہنگائی بھی ہمارے لیے خوشخبری ہے اس بہ نسبت کہ اس مہنگائی کی توڑ کرنے کے لیے عوام نے حکومت پاکستان کا ساتھ دیا. میری خوشخبری یہی ہے کہ چوتھی شادی کا ارادہ ہے، دعا کریں اگر ہوتا. 2020 میں خوبصورت یادیں بہت کم ہیں اور نا خوبصورت یادیں بہت زیادہ ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ آنے والا برس، چونکہ ہم امید پر قائم ہیں اور امید سے نہ پیچھے ہٹے ہیں نہ امید چھوڑتے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والا برس جو 2021 کا ہے وہ میرے لیے، آپ کے لیے، پورے پاکستان کے لیے، پوری دنیا کے لیے امنگوں، خوشیوں، مسرتوں، مسکراہٹوں کا سال ہو. سال 2020 کے آخری روز آج جب ہم پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ بالخصوص پاکستان سمیت پوری دنیا کے لیے سال 2020 نے بہت سی تلخ یادیں چھوڑی ہیں. اور اگر بات کی جائے پاکستان میں میڈیا انڈسٹری کے حوالے سے تو پاکستان میں میڈیا انڈسٹری سے وابستہ صحافیوں اور میڈیا ورکرز کے لیے سال 2020 انتہائی مایوس کن سال تھا. کم و بیش پورا سال صحافی اور میڈیا ورکرز مالی بحران کا شکار رہے. بہت سے صحافیوں اور میڈیا ورکرز کے چولہے ٹھنڈے ہو گئے. بہت سے صحافی اور میڈیا ورکرز اسی حوالے سے اپنی جان کی بازی ہار گئے. 2021 کی آمد ہے. میں امید کرتا ہوں کہ 2021 کے دوران نہ صرف پاکستان سمیت پوری دنیا کے مجموعی حالات بہتر ہوں گے
बल्कि सहाफ़ियों और मीडिया वर्कर्स के हालात भी बेहतर होंगे। NDA में और PDA में और सारी गवर्नमेंट के बाकी इदारे जो हैं ख़वातीन की प्रोटेक्शन के लिए, बच्चों की प्रोटेक्शन के लिए, ये सब फ़ाल हो के हम इकट्ठे मिलके एक क्रॉस सेक्टोरल अप्रोच के साथ इनको हम हेल्प करेंगे। मैं 2021 को वेलकम करती हूँ इस तरह से कि अल्लाह करे कि ये हमारे लिए बहुत खुशियों का साल हो। और चूँकि हम स्ट्रगल कर रहे हैं, अभी भी कोविड के दिन हैं और हमें बहुत ज़्यादा एहतियात की भी ज़रूरत है, उसमें रहते हुए अपने रिसोर्सेज को मद्देनज़र रखते हुए हमने इस साल को किस तरह से मैनेज करना है और सेलिब्रेट करना है और किस तरह से अपने जो गोल हैं, टारगेट वो अचीव करने हैं। और इंशाल्लाह होपफुली हम करेंगे, क्योंकि हम गयूर और दलेर कौम हैं और हमें बिलीव है अपने अल्लाह पे कि जो भी होता है मन जानिब अल्लाह होता है और वो हमारे लिए फ़ायदे में होता है। आई थिंक ईयर 2020 बहुत ही चैलेंजिंग साल था, वर्किंग के एतबार से भी और पर्सनल लाइफ के एतबार से भी, क्योंकि आई सॉ माई नियर एंड डियर वंस लीविंग दिस वर्ल्ड। और इसके अलावा हमारे मुल्क अजीज़ में भी बहुत सारे लोग कोरोना से मुतासिर हुए। और लेकिन जहाँ अल्हम्दुलिल्लाह की बात करें, आई थिंक इट वाज अ ईयर ऑफ सक्सेसेस। हमने चैलेंजिंग एनवायरनमेंट के बावजूद बहुत अच्छा काम करने की कोशिश की और 2021 इंशाल्लाह ताला बहुत दुआ और बहुत उम्मीद कि बहुत अच्छा साल साबित होगा, वर्किंग और बेहतर होगी और इंशाल्लाह मुल्क के लिए भी ये साल बहुत खुश आइंद साबित होगा।